बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं माहीन इस्लामिक वॉइस। माँ की ममता। बिस्तरे मर्ग पर जब बार बार मैं अपनी माँ से कोताहियों की माफ़ी तलब कर रहा था तो मेरी माँ कहने लगी कि मैं तुमसे राज़ी हूँ बेटा, काहे को बार बार माफ़ी मांगते हो। मैं मलक खुदादाद खान, हमें माँ जी उस वक़्त बड़ी जहर लगती थीं जब हम सर्दियों की रातों में ज़बरदस्ती वो हमें नहलाती थीं। वो कैपरी साबन से हमें नहलाती या खजूर मार्का साबन से, कपड़े धोने वाले साबन से हमारा सर धोती हो, हमारी आंखों में वो साबन जाता और चुभता। और माँ की डांट जो थी जिसकी वजह से हमारा कान लाल हो जाता था। हमारी ज़रा सी शरारतें माँ को आग बगोला कर जाती थीं और माँ कपड़े धोने वाला डंडा उठा लेती और हमें मारती कभी नहीं थी। एन उसी वक़्त या तो दादी जान आकर हमें बचा लेती या बाबा जान आ जाते और कभी हम खुद भागकर गांव की तरफ चले जाते। गांव की रौनकों से दूर एन फसलों के बीच में हमारा डेरा था और डेरे से एक पगडंडी जो थी वो सीधी गांव की तरफ जाती थी। माँ का सबसे बड़ा शॉपिंग टूर हुआ करता था। माँ जब बाज़ार शॉपिंग करने जाती, हम बड़ी फरमाइश करते कि हमें भी साथ लेके जाओ, लेकिन बदकिस्मती से माँ हमें साथ नहीं लेके जाती। वो खुद चली जाती और हमें मरूंडा देकर बहलाने की कोशिश करती। फिर जब माँ वापस आती तो हम माँ के साथ लिपटते, उसके दुपट्टे को खींचते, उसकी गोद में सर रख कर फूट फूट कर रोते कि माँ हमें क्यों नहीं साथ लेके गई। हम उछलते कूदते खुशी खुशी उनके आगे पीछे भागते कि माँ हमारे लिए आज शॉपिंग करके लेके आई है। और जब कभी हम माँ के साथ गाँव जाते और वापसी पे आते हम बहुत खुश होते और माँ से हम अक्सर फरमाइश करते रहते कि माँ हमें गांव जाते वक़्त गांव साथ लेके जाया करो। और माँ का भी घिसा पिटा जवाब माँ आगे से देती कि जब तुम बड़े हो जाओगे, तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, तुम पैसे कमाने लग जाओगे, तुम्हारी शादी हो जाएगी तो फिर तुम्हें मैं गांव लेके जाऊंगी या शहर अपने साथ लेके शॉपिंग के लिए जाया करूंगी। यूं हम माँ बेटा बैठे बातें करते रहे और तारीख अंधेरों में ढल गई। मुझे याद है गाँव में बाबा मुजफ्फर के यहाँ शादी का जश्न था। वहाँ जलने बुझने वाली बत्तियां लगी हुई थी, पटाखे भी फूट रहे थे और माँ की हमने बहुत मिन्नतें की कि माँ हम इधर रात रहना चाहते हैं, लेकिन माँ नहीं मानी। माँ मेरा हाथ पकड़कर खींचती हुई गांव से बाहर अपने डेरे की तरफ चल पड़ी, लेकिन मेरी नीयत में फतूर आया। मैं पीछे से चुपके से वापस गांव की तरफ लौट गया। माँ को जब शाम ढल गई तो तब मेरी गुमशुदगी का अंदाजा हुआ। वो पागलों की तरह रात के अंधेरे में खेतों में मुझे ढूंढने लगी। वो डेरे से लेकर गांव तक हर कोने में लालटेन लेकर खेतों में झांकती फिरती रही। जब उसे पता चला कि मैं शादी के घर से बाजियाब हुआ हूँ तो वो शेरनी की तरह उसने मुझ पे हमला किया। भला हो शादी में आए हुए लोगों का जिन्होंने मुझे माँ से बचाया और मुझे मार पड़ने से बचा लिया। एक बार मेरे अबूजी पीर साहब से मिलने सरगोदे गए हुए थे। उस वक़्त मैं 6-7 साल का था और मुझे उस वक़्त शदीद बुखार हो गया तो माँ ने मुझे गर्म चादर में लपेटा और अपने कंधे पर उठा लिया और खेतों से गुजरती हुई वो 3 किलोमीटर का सफ़र करके गाँव के अड्डे पर एक डॉक्टर बैठता था, वहाँ मुझे डॉक्टर के पास चेक करवाने के लिए ले गई। रास्ते में खाले फलांगती हुई वो गिर गई और उसके घुटने पे शायद चोट भी आ गई थी, लेकिन उसने मुझे बड़े संभाल के पकड़ा हुआ था और कहा, ऐ अल्लाह तू ही मेरे लिए काफ़ी है। ये वाक़या मेरी ज़िंदगी की सबसे पुरानी याददाश्तों में से एक था। यकीनन वो बड़ी हिम्मत वाली खातून थी और आखिरी सांस तक मेहनत मुशक्क़त करती रही। वो चक्की चलाया करती थी। फिर न जाने कब मैं बड़ा हो गया, माँ से बहुत दूर चला गया। साल भर गुजरने के बाद मैं जब माँ से मिलने जाता तो माँ खूब रोती, लेकिन मैं सबके सामने हंसता रहता। फिर रात को जब सब सो जाते मैं चुपके से माँ के साथ जाके लिपट जाता और उसकी चादर में अपना मुंह छुपाकर मैं भी खूब रोता। माँ खेतों में चारा काटती और भारी पंड सर पे उठाकर टोके के सामने लाकर फेंकती। कभी कभी माँ खुद टोका चलाती और वो पट्ठे काटने लग जाती, लेकिन कभी कभी मैं माँ के साथ मदद कराता और मैं टोका चलाता और माँ उसके पीछे पट्ठे लगाती रहती। फिर जब मैं थक जाता तो माँ सरगोशी से बात करती कि फ़लाँ घर जाऊँ तेरा रिश्ता लेकर। माँ जानती थी कि मैं पैदाइशी तौर पर
کہ میں پیدائشی عاشق تھا اور ایسی باتوں سے میری بیٹری فل ہو جاتی ہے اور میں چارج ہو جاتا ہوں اور میں خوشی خوشی سے ماں کے ساتھ حد سے زیادہ بڑھ کے کام کرنے لگتا ہوں۔ پھر ماں نے میری اپنی پسند سے شادی کروا دی اور میں اپنی فیملی کو لے کر شہر چلا گیا۔ ماں نے گاؤں میں اپنی ایک دنیا بسا لی۔ وہ میرے بڑے بیٹے کی پیدائش پہ شہر آئی اور میں نے اس کو سمندر کی سیر کرائی، کلفٹن کے ساحل پر بیٹھ کر چائے پی تو ماں مجھے کہنے لگی، یہ جو تیرے شہر کا سمندر ہے نا، ہمارے ڈیڑے کے چھپڑ سے زیادہ خوبصورت نہیں لگتا۔ ماں جب بیمار ہوئی تو میں ان دونوں چھٹیوں پر تھا اور میں ماں کے پاس چلا گیا۔ میں ماں کو بسکو پان کھلا کر یہ سمجھتا رہا کہ معمولی سا پیٹ درد ہے اور ماں کو جلد فاقہ ہو جائے گا، لیکن جب ماں کا درد بڑھتا گیا تو میں شہر ماں کو ہاسپٹل لے آیا اور جہاں میں نے آ کے ڈاکٹر کو چیک کروایا تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی ماں کو جگر کا کینسر ہے اور وہ آخری سٹیج پر ہے اور ان کو فوری طور پر خون کی ضرورت ہے۔ میں فوری طور پر بیڈ پر لیٹ گیا کہ میرا خون میری ماں کو دے دیا جائے، اور جب ماں کو پتا چلا کہ میں نے خون دیا ہے تو ماں میری کہنے لگی کہ کیوں مجھے خون تم نے دیا، کیا بازار سے خرید کے نہیں لا سکتے تھے؟ پاگل ہو گئے ہو بیٹا۔ میں نے بڑی مشکل سے اتنا کہا کہ ماں خون کی چند بوندیں ہی تو ہیں جو میں شاید تیرا قرض ادا کر سکوں، جو ایک بار تو مجھے کندھے پہ اٹھا کے ڈاکٹر کے پاس لے گئی اور آپ کھالا پھلانگتے ہوئے گر گئی تھی تو آپ کے چوٹ بھی لگی تھی۔ تو میری یہ بات سن کر ماں کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ ماں مجھے معاف کر دے، میں تیری خدمت نہ کر سکا۔ میں ایسے بار بار ماں سے یہی کہتا رہا۔ میرا خیال تھا کہ میں نے شاید ماں کی خدمت کبھی کی ہی نہیں کیونکہ مجھے وقت ہی نہیں ملا، لیکن وہ بہت فراغ دل تھی۔ بستر مرگ پر جب میں بار بار اپنی کوتاہیوں کی ماں سے معافی طلب کر رہا تھا تو کہنے لگی، میں راضی ہوں بیٹا، کاہے کو تو بار بار معافی مانگتا ہے۔ ماں نے میرے سامنے دم توڑ دیا لیکن میں رویا نہیں۔ دوسرے دن میرا سر بھاری ہونے لگا، میں قبرستان چلا گیا، ماں کی قبر پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رویا۔ ماں سے بچھڑے ہوئے مدت ہو گئی ہے، اب تو یقین بھی نہیں آتا کہ ماں کبھی اس دنیا میں میرے پاس تھی یا نہیں۔ آج میں بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے پٹھانوں، سڈانیوں اور دوسرے لوگوں کے ہاتھوں فٹ بال بنتا ہوا، ٹھوکریں کھاتا ہوا دیوار کعبہ سے میں جا ٹکرایا تو مجھے مدتوں کے بعد ایک بار پھر یوں لگا کہ جیسے میں ماں کی گود میں آ گیا ہوں۔ مجھے یوں سکون محسوس ہوا کہ میں ماں کی گود میں پہنچ چکا ہوں اور وہی اپنائیت، وہی محبت، وہی اپناپن مجھے محسوس ہونے لگا۔ لیکن اس بار میں منہ پھاڑ کر دھاڑے مار مار کر رویا نہیں، کیونکہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا وہ رب کعبہ تھا اور میں ایک صدا کا شرارتی بچہ۔ میں پھر اپنے رب کعبہ کے غلاف کو پکڑ کر پھوٹ پھوٹ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگا کہ اے اللہ، تو میری ماں کو اپنے خاص جوار رحمت میں اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا۔ دیکھیں، دنیا میں خوبصورت انسان وہی ہے جس سے بات کرنا آسان ہو، جس سے مدد طلب کرنا آسان ہو، جو دوسروں کے دکھ درد میں ہمیشہ شامل رہنے والا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقین جانیے اللہ نے آپ کو ایک خاص انسان بنایا ہے۔ اپنے اعمال دیکھیں، پھر اللہ نے آپ کو جو سہولتیں دی ہیں وہ دیکھیں، تو آپ کیا اس قابل تھے؟ نہیں تھے، لیکن بے شک پھر بھی وہ بڑا رحیم ہے، کریم ہے، غفور ہے، رحمان ہے، اس نے آپ کو ہر نعمت بخشی ہے۔ جب تک ہم اللہ تعالیٰ کی ذات سے رابطہ اور تعلق استوار نہیں کرتے، ہماری زندگی کی جو سلوٹیں ہیں وہ دور نہیں ہوگی، ہماری ڈپریشن کم نہیں ہوگی۔ اس لیے آپ اللہ تعالیٰ سے لو لگائیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، جاتے جاتے میک شور کر لیں کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے اور بیل کے نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ فی امان اللہ۔